फैसला बाद डिवीजन में धुआं ही धुआं, हर तरफ स्मोक के डेरे, फजा जहर आलूद हो गई। सनती शहर का एयर क्वालिटी इंडेक्स 360 पॉइंट रिकॉर्ड, झंग में एयर क्वालिटी इंडेक्स 155 पॉइंट तक पहुंच गया। टोबा 156 और चिन्योट का एयर क्वालिटी इंडेक्स 151 पॉइंट से तजावुज कर गया। जहरीली फजा से शहरी नजला, जुकाम और खांसी की बीमारियों में मुब्तला होने लगे। स्मोक बढ़ते ही झंग के इंतजामिया मुतहरिक, 54 भट्टे मिस्मार, 10 लाख के जुर्माने, 26 मुकदमा दर्ज। सोने की चमक बरकरार, मगर कीमत में बड़ी कमी। सराफा मार्केट में सोने की कीमत 11,000 रुपए तोला कम हो गई। फैसलाबाद में 24 कैरेट सोना 4,15,000 रुपए तोला हो गया। फैसलाबाद के 5 हलकों में ज़िमनी इलेक्शन, सियासी सरगर्मियां जोर पकड़ गईं। सियासी दंगल में तगड़े तगड़े उम्मीदवार आमने सामने। पीपी 98 में नून लीग ने आजाद अली तबस्सुम को उम्मीदवार नामजद किया तो अजमल चीमा और वसीम अकरम चट्ठा भी मुकाबले में आ गए। टीपी 116 में लीगी उम्मीदवार राना अहमद शहरयार के मुकाबले में मलिक असगर अली कैसर और असद एजाज मन्ना मैदान में आ गए। NH96 जड़ावाला में साबिक MNA नवाब शेर हुसैन का तलाल चौधरी के भाई मद्दे मुकाबल इलेक्शन लड़ने का ऐलान। N104 में राना अदनान जावेद आजाद उम्मीदवार के तौर पर सरगर्म। फैसलाबाद से वज़ीर-ए-आज़म के मुशीर सेनेटर राना सनाउल्लाह की सरबराही में मुस्लिम लीग नून के वफ्द की वज़ीर-ए-आला मरियम नवाज से खुसूसी मुलाकात। जिला में आइंदा माह होने वाले ज़िमनी इलेक्शन पर तबादला ख्याल किया गया। वफ्द में अरकान सूबाई असेंबली और टिकट होल्डर्स शामिल। MPAs और रहनुमाओं ने वज़ीर-ए-आला को मसाइल से आगाह किया। विद होल्डिंग टैक्स, एक ही मामले पर FBR के दो विंग सरगर्म। टैक्स गुजारों को की होल्डिंग जोन के नोटिस पर नोटिस, इंटेलिजेंस एंड इन्वेस्टिगेशन में भी तलबी। फैसलाबाद का कारोबारी तबका टैक्स नोटिस की भरमार से परेशान। टैक्स माहिरीन कहते हैं दोहरी कार्रवाइयों का सिलसिला बंद होना चाहिए। एक्सपोर्टर्स ने हुकूमत के तवानाई पैकेज को दिखावा करार दे दिया। पैदावारी लागत कम करने के लिए बिजली के निर्ख मुकाबिल ममालिक के बराबर का भी मुतालबा। चेयरमैन एबुमा शेख इमरान महमूद कहते हैं अक्टूबर के दौरान भी बरामदात कम होंगी। मुनाफे के दिनों में खसारे का सामना करना पड़ रहा है। बिजली के निर्ख मुकाबिल ममालिक के बराबर करें तो ही एक्सपोर्ट्स बढ़ सकती हैं। साबिक अमीर जमात इस्लामी सिराजुल हक की चिन्योटा में जिला रहनुमाओं से मुलाकात। सिराजुल हक ने कहा अफगानिस्तान और पाकिस्तान एक दूसरे के लिए लाज़िम मलज़ूम है। मसाइल जंग से नहीं बातचीत से हल करने चाहिए। हुकूमत से खादें, बिजली, बीज सस्ता करने का भी मुतालबा कर दिया। सत्रह साल तवील इंतजार की घड़ियां खत्म होने के करीब। फैसलाबाद के क्रिकेट शायकीन का जोशो खरोश जीतनी। इकबाल स्टेडियम 4 नवंबर को आलमी सितारों की झिलमिल से रोशन होगा। इकबाल स्टेडियम की सज-धज भी इख्तिताम को पहुंच गए। इंतजामिया सिर्फ ग्राउंड में तवानाई की जौहर दिखाने में मसरूफ। हुकाम कहते हैं स्टेडियम सिर्फ 2 रोज बाद मेजबानी के लिए तैयार होगा। मैं कहता हूँ जी सबसे पहले पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड चेयरमैन साहब जो मोहसिन नकवी साहब हैं उनका शुक्रिया है कि वो 17 साल बाद जो उन्होंने फैसलाबाद इकबाल स्टेडियम का सोचा, लोगों का सोचा कि उनको इंटरनेशनल क्रिकेट मिली है। हम भरपूर मैच को देखेंगे, इंजॉय भी करेंगे और इंशाल्लाह पाकिस्तान जीतेगा। नकवी साहब का शुक्रिया अदा करते हैं कि उन्होंने हमारे फैसलाबाद में ऐसे शानदार टूर्नामेंट कराने का एजाज़ हासिल किया। जी पाकिस्तान में फैसलाबाद 17 साल बाद यहाँ पे इंटरनेशनल लेवल पे आ रहा है। हम तो बड़े एक्साइटेड हैं, बहुत अच्छा लगेगा दोस्तों के साथ जाना, फैमिली के साथ जाना। हम तो एक्साइटेड बहुत है कि पाकिस्तान में 17 साल बाद मैच खेला जाएगा। इंशाल्लाह हम सब मैच देखने जाएंगे। सारे फोन करके पूछ रहे हैं कब मैच स्टार्ट होने और बहुत जोशो खरोश पाया जाता है। मैं शुक्रिया अदा करती हूँ पीसीबी का, पीसीबी के चेयरमैन का, अपनी डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन का। उन्होंने इतना बड़ा इनिशिएटिव लेके लोगों को खुश कर दिया है। फैसलाबाद में इंटरनेशनल क्रिकेट की वापसी। शायकीन चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी के गुण गाने लगे। बोले सनती शहर में क्रिकेट की बहार लाने में मोहसिन नकवी का अहम किरदार है। खवातीन ने घर वालों के साथ स्टेडियम जाने का प्लान बना लिया। डिस्ट्रिक्ट स्पोर्ट्स ऑफिसर साजिदा लतीफ भी इंटरनेशनल क्रिकेट की वापसी पर पुरजोश।
جتنے بھی جو ہمارے شائقین ہیں ان کی بھی یہ خواہش ہوتی ہے کہ وہ لائیو جا کے میچز جو ہے نا وہ مختلف اسٹیڈیم میں، جس طرح پنڈی ہو رہے ہیں، لاہور ہو رہے ہیں، اب فیصل آباد کی باری ہے، تو اس طرح نہ صرف ہماری انٹرنیشنل کرکٹ بحال ہوئی ہے، ہمارے بورڈ کو بھی یہ پی سی بی کو بھی یہ کریڈٹ جاتا ہے، محسن نقوی صاحب کو کریڈٹ جاتا ہے کہ جس طرح ٹیموں کا ریوائول ہو رہا ہے، ٹیمز آ رہی ہیں. پہلے ہمارے جو پی ایس ایل کے میچز چاہ رہے تھے، پھر آپ کو پتہ ہے کہ ہماری ٹیمز نے آنا شروع کر دیا، ویمن کرکٹ ٹیمز نے آنا شروع کر دیا. تو ساؤتھ افریقہ آپ کو بلا شبہ آپ کو پتہ ہے نمبر 1 ٹیم ہے ٹیسٹ کرکٹ میں، تو ورلڈ چیمپئن آئی ہوئی ہے. تو جو بھی کرکٹ شائقین سے جو کرکٹ سے پیار کرتے ہیں وہ ضرور جائیں بھی اور اپریشیٹ بھی کریں اپنی ٹیم کو. پی سی بی کی ایفرٹ کا ہم اپریشیٹ کرتے ہیں کہ ان کی وجہ سے یہ ہم اب اپنے کرکٹرز کو دیکھیں گے. ہم اپنے والدین سے ضد کریں گے وہ ہمیں لے کے جائیں، ہم وہاں بیٹھ کے لائیو ان کے میچ دیکھیں گے اور ان کے ساتھ سیلفیاں بنائیں گے. ڈپٹی کمشنر جھنگ نے فیصل آباد میں میچز کے انعقاد کو تاریخی لمحہ قرار دے دیا. علی اکبر بھنڈر کہتے ہیں چیئرمین پی سی بی محسن نقوی کی کاوشیں قابل تعریف ہیں. ادھر ٹوبا ٹیکسی میں کرکٹ کی دیوانی طالبات خوشی سے نہال، کہتی ہیں پہلا میچ پاکستانی ٹیم ہی جیتے گی. جھنگ کے سیلاب متاثرین اب تک مشکلات سے نہ نکل سکے. ذرائع پانی سے کسی گھر کی 4 دیواریں گری تو کسی کی بنیادیں بیٹھ گئیں. جزوی طور پر متاثرہ مکانات کے رہائشی حکومتی توجہ کے منتظر. مالی مشکلات کا شکار مکینوں نے امداد کی اپیل کر دی. جھنگ میں 1 ارب روپے سے زیادہ لاگت کے 8 منصوبے ادھورے، 5 گرلز 2 بوائز اور 1 گریجویٹ کالج میں ترقیاتی منصوبے رک گئے. جھنگ کی انتظامیہ نے منصوبوں کی تکمیل کے لیے 22 کروڑ سے زائد کے فنڈز مانگ لیے. ٹوبا ٹیکسنگ میں 1 وے روڈ کی تعمیر کا منصوبہ. نصباف کی ٹیم کا ٹوبا ٹیکسنگ کا دورہ. ایکسین ہائی محمد اصغر ایس ڈی او اسد علی نے ٹیم کو بریفنگ دی. شہباز چوک پر گول چکر بنایا جائے گا. شورکوٹ روڈ پر قائم دکانوں کو پیچھے کیا جائے گا. مالے مفت دلے بے رحم. پی ایچ اے فیصل آباد کی کروڑوں کی مشینری کھلے آسمان تلے گلنے لگی. باغ جناح میں کھڑی مشینری کو زنگ لگ گیا. مرمت کے منتظر قیمتی گاڑیاں کباڑ بننے لگیں. جھنگ کے سرکاری اسکولوں میں اساتذہ کی کمی پوری نہ ہو سکی. جب 461 کے پرائمری اسکول میں 164 طلبہ کے لیے صرف 6 ٹیچر. وزیر تعلیم رانا سکندر حیات کا اسکول سٹاف کی شکایت پر نوٹس. سول ایجوکیشن کو 48 گھنٹے میں اساتذہ کی کمی پوری کرنے کی ہدایت کر دی. فیصل آباد سے ایم پی اے راؤ کاشف رحیم کی کاغذ رنگ لے آئے. کمشنر فیصل آباد نے چک 172 گاؤں بے ذیل گجرا میں ڈسٹرکٹ پبلک اسکول کی منظوری دے دی. اسلامک سائنس فاؤنڈیشن گرلز اسکول کو ڈی پی ایس میں تبدیل کیا جائے گا. چنیوٹ میں ٹریفک قوانین کی خلاف ورزی کرنے والوں کے خلاف شکنجہ سخت. 24 گھنٹے میں شہریوں کو 5 لاکھ سے زائد کے جرمانے. اوور سپیڈ، اوور لوڈنگ، لاپرواہی پر 92 چالان. کم عمر بغیر لائسنس کے گاڑی چلانے والوں کے بھی درجنوں چالان کیے گئے. نامنظور نامنظور. مارکیٹوں میں ٹریفک چالان نامنظور. 8 بازاروں میں ٹریفک چالان ہونے پر فیصل آبادی تاجر سیخ پا. بولے وارڈنز ہر بازار کے باہر کھڑے ہو کر کارروائیاں کر رہے ہیں. چالان مارکیٹوں کے اندر نہیں، شاہراہوں پر ہونا چاہیے. فیصل آباد سمیت پنجاب بھر میں قبضہ مافیا کے خلاف گھیرا مزید تنگ. شہریوں کے تحفظ آرڈیننس 2025 کا گزٹ نوٹیفیکیشن جاری. سرکاری اور نیم سرکاری اراضی املاک پر قبضہ مافیا کے خلاف سخت کارروائی کی جائے گی. جھنگ میں محکمہ اینٹی کرپشن نے سول ڈیفنس آفیسر اسد سرفراز کو رشوت لیتے گرفتار کر لیا. اسد سرفراز پر گیس ریفلنگ دکان کے مالک سے رشوت لینے کا الزام. ملزم کے خلاف مقدمہ درج کر کے تحقیقات شروع کر دی گئی.